अफगानिस्तान में रिस्पॉन्स क्या आया? अफगानिस्तान ट्रेडिशनली एक इस्लामिक कंट्री है। अफगानिस्तान जो है वहाँ की एक जो सोसाइटी है वो ट्रेडिशन बाउंड सोसाइटी है। वहाँ पे आपको इस्लाम की फंडामेंटलिस्ट क्रीड्स मिलेंगी। वहाँ पे आपको इस्लाम की फंडामेंटलिस्ट क्रीड्स मिलेंगी। अस्सलाम वालेकुम एस्पिरेंट्स, आई एम ज़ोहेब अहमद अंजुम और आज हम बात करेंगे अफगानिस्तान के ऊपर और अफगानिस्तान इशू के डिफरेंट एस्पेक्ट्स के ऊपर। तो विदाउट एनी डिले स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम अफगानिस्तान के बैकग्राउंड को समझने की कोशिश करेंगे और फिर हम इन तीन वीडियो लेक्चर्स में हम बुनियादी तौर पे अफगानिस्तान का जो इशू है उसके डिफरेंट एस्पेक्ट्स की बात करेंगे, उसके डिफरेंट कंटोर्स को समझने की कोशिश करेंगे। तो जो पहला पार्ट है उसमें मैंने अफगानिस्तान का जो कॉन्फ्लिक्ट है उसकी हिस्ट्री को एक्सप्लेन करने की कोशिश की है ताकि उसको हम आज के मॉडर्न कॉन्टेक्स्ट के साथ या ग्लोबल वार ऑन टेरर के कॉन्टेक्स्ट के साथ जोड़ सकें। तो सबसे पहले हम इसकी अफगानिस्तान की कहानी को स्टार्ट करते हैं सोवियत यूनियन के अफगानिस्तान में 1979 में इंटरवेंशन से। कोल्ड वार चल रही थी, आपको पता है। ग्लोबल लेवल के ऊपर दो सुपर पावर्स आईबॉल टू आईबॉल कॉन्फ्रंटेशन में एक दूसरे के सामने दुनिया के मुख्तलिफ वॉर थिएटर्स में, दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में जंगें लड़ रही थी। और अफगानिस्तान जो है वो एक ऐसा वॉर थिएटर बना कि जो वियतनाम वॉर के फौरन बाद जो है वो वॉर थिएटर बना इन दोनों सुपर पावर्स के दरमियान, जो दोनों उस वक्त दुनिया बाइपोलर ऑर्डर में थी। और इन दोनों सुपर पावर्स के दरमियान जो है वो जंग का मैदान, जंग का महाज जो है वो अफगानिस्तान में सजा। मजे की बात यह है कि अफगानिस्तान में जो जंग का महाज सजा ये कोल्ड वार का एंड साबित हुआ। और ना सिर्फ ये कोल्ड वार का एंड साबित हुआ बल्कि ये दो जो बाइपोलर वर्ल्ड ऑर्डर था या उस वक्त की जो दो सुपर पावर्स थी उनमें से एक सुपर पावर के इख्तिताम का सबब भी बना। उसके बाद से यूएसएसआर जो है वो सुपर पावर नहीं रहा और दुनिया इंटर हुई बाइपोलर वर्ल्ड ऑर्डर से यूनिपोलर वर्ल्ड ऑर्डर में, कि जिसमें यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ने इकोनॉमिक और मिलिट्री फ्रंट के ऊपर ग्लोबल सुप्रीमेसी हासिल कर ली। तो हम बात करते हैं कि 70s में 1973 से ऑनवर्ड्स अफगानिस्तान की जो पॉलिटिकल ओरिएंटेशन थी, वहाँ पे पॉलिटिक्स में कम्युनिज्म का रुझान था और सोशलिज्म का रुझान था, जिसको आप लेफ्ट कहते हैं। और ये जो रीजन है ये अफगानिस्तान वन ऑफ द पुअरेस्ट रीजन्स था दुनिया के उस वक्त भी, चूँकि अफगानिस्तान में ना तो इंडस्ट्री थी, ना ही ज़राअत थी, ना ही वहाँ पर कोई भी अफगानिस्तान की होस्टाइल जो टेरेन है उस वहाँ पर ऐसा कोई भी एलिमेंट नहीं है। कन्वर्सली अगर आप इसको देखें सेंट्रल एशियन रिपब्लिक्स के हिसाब से, कि जो अफगानिस्तान के लिए जिस तरह से किंगडम ऑफ सऊदी अरबिया के लिए ऑयल एक रिजर्व है उनके लिए या एक नेचुरल सोर्स ऑफ इनकम है, सेंट्रल एशियन स्टेट्स के लिए ऑयल और गैस के रिजर्व्स हैं या मिनरल रिसोर्सेज के रिजर्व्स हैं। अफगानिस्तान के साथ ऐसा कुछ नहीं था। तो ये जो मुल्क है वो एक गरीब मुल्क था तब से। 1973 में दाऊद ने किंग जाहिर शाह की हुकूमत का तख्ता पलट दिया। बदले में कुछ अर्से के बाद जो नूर मोहम्मद तरक्की है उसने दाऊद की गवर्नमेंट का तख्ता उलट दिया। अब इंटरेस्टिंगली आप ये जब हम अफगानिस्तान में 70s की डेकेड की बात कर रहे हैं तो इसको आप पाकिस्तान की 50s की डेकेड के साथ कंपेयर कर सकते हैं, जहाँ पे एक आ रहा है और दूसरा जा रहा है। और जिसको आप म्यूजिकल चेयर्स का खेल कहते हैं, वैसे ही अफगानिस्तान में पॉलिटिकल ट्रांजिशन हो रही थी। जो नूर मोहम्मद तरक्की ये मार्क्सिस्ट पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी का हेड था और ये काम हुआ 1978 में कि उसने दाऊद की गवर्नमेंट को हटा दिया। नूर मोहम्मद तरक्की जो है ये अफगानिस्तान को यूएसएसआर के करीब ले जाना चाहता था। हफीजुल्लाह अमीन ने एक कू लीड किया। उसने जो है वो एक कू, जैसे पाकिस्तान में कूज होते रहते हैं, कू डियाटैट, उसने कू बर्पा किया और तरक्की की जो गवर्नमेंट थी उसको ख़त्म कर दिया। अब जो हफीजुल्लाह अमीन है ये अब हम देखने की कोशिश करेंगे कि सोवियत यूनियन ने इस कॉन्टेक्स्ट में इंटरवीन क्यों किया। सोवियत यूनियन को क्या पड़ी थी कि वो यहाँ पे इंटरवीन करे। ब्रेजनेव जो है उसने रिफ्यूज़ किया कि वो इंटरवीन नहीं करेगा जब तरक्की ने उससे कहा कि आप जो है वो यहाँ पे आए अफगानिस्तान में,
اس نے USSR کا لیڈر تھا برزنیو، اس وقت پریزیڈنٹ تھا، اس سے کہا کہ USSR یہاں پہ انٹروین کرے، اور یہ بات اس سے کی کہی ترقی نے، اور ترقی کی جو پارٹی تھی مارکسسٹ پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی، اس وقت آپ کو پتا ہے کہ کولڈ وار میں جو دو بلاکس تھے ان میں کیپٹلزم کا اور کمیونزم کا کمپٹیشن چل رہا تھا، ان کی کنفرنٹیشن چل رہی تھی. تو اسی بات کو سامنے رکھتے ہوئے برزنو نے، جب ترقی نے اس سے کہا کہ ہماری کمیونسٹ گورنمنٹ ہے، کمیونسٹ گورنمنٹ کا تختہ جو ہے وہ پلٹ دیا گیا ہے، تو آپ آئیں ہماری سپورٹ کریں، کیونکہ حافظ اللہ امین نے ترقی کی گورنمنٹ کو ہٹا دیا تھا. لیکن برزنو نے کہا کہ ہم جو ہے وہ سپورٹ نہیں کریں گے. اس کے بعد جو تھا، امین جب USA کی طرف ٹلٹ کر رہا تھا، یعنی حافظ اللہ امین جو ہے وہ افغانستان کو USA کے بلاک کی طرف لے جانے کی کوشش کر رہا تھا. تو اس سچویشن میں اپنے نیبرنگ سوشلسٹ کنٹری میں، ایک طرف ہے USSR جو کہ کمیونسٹ کنٹری ہے یا سوشلسٹ کنٹری ہے، اور دوسری طرف اس وقت یہ بات یاد رکھیے، اس وقت جو USSR کے بارڈرز تھے وہ افغانستان کے ساتھ ٹچ ہوتے تھے. اب اپنے ایک نیبرنگ سوشلسٹ کنٹری میں کمیونزم کی پریویلنس کے لیے، کمیونزم کی سپورٹ کے لیے USSR نے انٹروین کیا، اور USSR نے افغانستان کو انویڈ کر دیا. انٹرنیشنل لا کے کانٹیکس میں اگر آپ اس ایکشن کو دیکھیں تو یہ ایکشن جو ہے وہ لیگل اس لیے تھا کیونکہ گورنمنٹ جو ہے وہ ایک ملک کی، وہ خود کہہ رہی ہے کہ آپ آئیں ہماری سپورٹ کریں، اور جو امین نے coup d'etat برپا کیا وہ ایک انلیگل اور انکانسٹیٹیوشنل ایکشن تھا. جو سوویت یونین نے افغانستان میں جب انٹروین کیا، وہ جو انویژن تھا اس میں سوویت یونین نے جو ٹروپس بھیجے وہ انٹرسٹنگ تھے. اس میں 50% رشین تھے اور 50% جو ہیں وہ مسلم پاپولیشن، جو کہ سینٹرل ایشیا کے ازبکس، تاجکس، ان کو بھیجا، جو کہ سوویت یونین کی اس وقت USSR کی فوج کا پارٹ تھے. اب اس سے جو ہے وہ یہ خطرہ ہوا کہ یہ جو مسلمز تھے انہوں نے افغانستان میں، چونکہ یہاں پہ بھی مسلمان تھے، تو مسلم ایلیمنٹ ہونے کی وجہ سے انہوں نے کہا کہ ہم جنگ نہیں کریں گے. تو سوویت یونین کو اپنی آرمی میں خطرہ محسوس ہوا کہ شاید یہاں پہ ریبیلین ہو جائے، اور سینٹرل ایشیا کے یہ جو کنٹریز ہیں جو اس وقت USSR کے کنٹرول کے انڈر تھے، یہ شاید ان میں بغاوت ہو جائے. 1979 میں فائنلی سوویت یونین نے انٹروین کیا. USSR نے کلیم کیا کہ جو آرمی ہے USSR جو فوج بھیج رہا ہے اس کو افغانستان کی گورنمنٹ نے منگوایا ہے، اور یہ کلیم بائی فار درست تھا کیونکہ ترقی کی گورنمنٹ تھی، اور ترقی کی گورنمنٹ نے، سٹنگ گورنمنٹ ایک کمیونسٹ پاور سے کہہ رہی ہے کہ آپ ہماری سپورٹ کے لیے ٹروپس بھیجیں، اور جب گورنمنٹ اس طرح سے کسی سے سپورٹ مانگ لے تو وہ ایکشن انٹرنیشنل لا میں لیجیٹیمیٹ کنسیڈر ہوتا ہے. جو آپریشن ڈیزرٹ سٹارم ہے، جو USA کا ایکشن تھا اگینسٹ عراق، فرسٹ گلف وار کی میں بات کر رہا ہوں، اس آپریشن کو لیجیٹیمیسی انٹرنیشنل لا کے کانٹیکس میں اسی لیے حاصل ہے کیونکہ اس وقت جو ہے وہ کنگڈم آف سعودی عربیہ اور کویت کی گورنمنٹ نے USA سے سپورٹ مانگی تھی، تب USA نے وہ اس آپریشن کے اندر اپنے ٹروپس کو یہاں پہ بھیجا تھا کنگڈم آف سعودی عربیہ میں اور کویت میں، اور کویت سے پھر صدام حسین کی فورسز کو یہاں سے بگایا گیا تھا. ہے تھوڑا سا ڈائیورژن پہ ہم چلے گئے. تو پہلی دفعہ ایسا ہوا کہ کولڈ وار میں USSR نے 80,000 ٹروپس بھیجے اپنے ملک سے باہر کسی جگہ پہ. انٹرسٹنگلی کولڈ وار میں USSR جہاں بھی داخل ہوا USSR نے اپنے ٹروپس وڈرا نہیں کیے اور وہاں پر اپنی فورسز کا پنجہ جما کے بیٹھ گیا. دوسری طرف 1970s کی جو ڈیکیڈ تھی اس میں USA جو ہے وہ ویتنام وار میں مار کھانے کے بعد انتہائی ہیوملیٹ ہو چکا تھا، اور پھر وہاں سے ریپروشما کر کے یا نیگوشیٹ کر کے ویتنام وار سے USA باہر نکلا. اور USA نے جو ہے وہ USA کے پاس یہ اسٹرینتھ نہیں تھی اور ریزولو نہیں تھا. اسٹرینتھ تو USA کے پاس اس وقت بھی تھی، ریزولو نہیں تھا. USA کی پولیٹیکل گورنمنٹ میں، USA کی لیڈرشپ میں یہ ریزولو نہیں تھا کہ وہ USSR کا جو انٹرونشن ہے افغانستان میں اس کو رسپونڈ کرے. اب جب USSR نے ٹروپس بھیجے تو انہوں نے امین کی گورنمنٹ کو ہٹا کے پھر سے جو نئی گورنمنٹ انہوں نے یہاں پہ انسٹال کی، اس کا ببرک کرمل کو انہوں نے اس کا ہیڈ بنا دیا. اوبویسلی وہ ایک سوویت سٹوچ تھا، پٹھو تھا سوویتس کا. افغانستان میں رسپانس کیا آیا؟ افغانستان ٹریڈیشنلی ایک اسلامک کنٹری ہے.
افغانستان جو ہے وہاں کی ایک جو سوسائٹی ہے وہ ٹریڈیشن باؤنڈ سوسائٹی ہے. وہاں پہ آپ کو اسلام کی فنڈامنٹلسٹ کریڈز ملیں گی, وہاں پر آپ کو اسلام کا روایتی عنصر ملے گا. تو افغانستان میں جو رسپانس یہ تھا کہ مجاہدین اٹھ کھڑے ہوئے اور سینٹرل گورنمنٹ کے خلاف اپوزیشن جو ہے وہ بڑھتی گئی, اور جو مجاہدین یا افغانستان میں جو افغانستان کے لوگوں کا جو رسپانس آیا وہ سینٹرل گورنمنٹ کے خلاف ہو گیا, اور یو ایس ایس آر کے جو ٹروپس تھے ان کے خلاف جو ہے وہ یہ ایک سول وار سٹارٹ ہو گئی, ایک ریزسٹنس سٹارٹ ہو گئی. اپوزڈ سوشل اینڈ اکنامک ٹرانسفارمیشن آف دیئر ٹریڈیشن باؤنڈ سوسائٹی, اوبویسلی یہی ریزن تھی. اب جو افغانستان میں جو ٹریڈیشن باؤنڈ سوسائٹی تھی, یا افغانستان میں جو علماء کا بہت زیادہ ہولڈ تھا, سوویت یونین کے انٹرونشن کو انہوں نے ایسے ہی دیکھا, کیونکہ ان کے لیے سوویت یونین جو ہے وہ ایک کافر ملک تھا. تو کافر ملک کو انہوں نے ایسے ہی دیکھا کہ یہ ہماری تہذیب کو اور ہماری روایت کو اور مذہب کو بدلنے کی کوشش ہے. تو مجاہدین جو ہے وہ اسلام کے نام پہ کمیونزم کے خلاف اٹھ کھڑے ہوئے. اور یہ بات یاد رکھیے کہ کولڈ وار میں کمیونزم اور اسلام کبھی بھی دونوں ایٹ ایز یا ایٹ پیس نہیں رہے. کمیونزم اور اسلام کا کنفرنٹیشن ہوا ہے ٹائم اینڈ اگین, اور جب بھی ہوا, مثلا سینٹرل ایشین ریپبلکس کی ہم بات کرتے ہیں, جب یو ایس ایس آر نے ایکسپینڈ کرنا شروع کیا تو ایک کے بعد ایک سینٹرل ایشین جو اسٹیٹ ہے اس کے اوپر یو ایس ایس آر رشیا قبضہ کرتا گیا. تو وہ جو اسٹیٹس تھیں مسلم اسٹیٹس, ان کا رشیا کے انڈر فال کرنا یا رشیا کے ہاتھوں شکست کھانا, اور یو ایس ایس آر کی جو بڑی سوویت بن رہی تھی, جو یونین بن رہی تھی, اس کا پارٹ بننا, یہ مسلمانوں کے لیے ساری دنیا میں ہیوملیشن کا باعث تھا. اس کی وجہ سے اوبویسلی اوورآل جو آپ کی مذہب کی تھنکنگ ہوتی ہے, یا اوورآل جو آپ کی ساری دنیا میں ایک ریلیجس آئیڈیالوجی ہوتی ہے یا ریلیجس ڈاگما ہوتا ہے, اس کے اوپر امپرنٹس آتے ہیں. مثال کے طور پہ کروسیڈز نے جو کرسچینٹی کی تھنکنگ ہے ٹورڈز اسلام وہ شیپ کی ہے, جس کی وجہ سے آپ کو اسلاموفوبیا نظر آتا ہے, جس کی وجہ سے آپ کو کلیش آف سویلائزیشنز نظر آتا ہے. تو کمیونزم اور اسلام بھی ایٹ ایز یا ایٹ پیس نہیں رہے, اور اسی کانٹیکس کے اندر افغانستان میں ہمیں یہ ریئیکشن نظر آتا ہے, اور یہ ایک بغاوت تھی. اور پھر آپ افغانیوں کی تاریخ اگر برٹشرز کے ساتھ بھی پڑھیں آپ کو, تو آپ کو یہ پتہ چلتا ہے کہ افغانیوں کے خون میں بغاوت ہے. تو یہ جو خون میں بغاوت ہونے کا عنصر ہے, اس نے اسلام کے ایلیمنٹ کو ملا لیں اور ٹریڈیشن باؤنڈ کنزرویٹو سوسائٹی, تینوں چیزوں کو ملا دیں, تو آپ فنڈامنٹلزم کہیں یا جو بھی کہیں, یہ ایک پرفیکٹ ریسیپی بن گئی. کہ اس ریسیپی نے پھر جب ایکسپلوڈ کیا تو سوویت یونین کو پھر اس کی ریت فیس کرنا پڑی. لیکن 79 میں جب سوویت یونین نے یہاں پہ انویڈ کیا تو انیشل ایئرز میں سوویتس کو سکسس حاصل ہو گئی. سوویتس نے انیشل ایئر میں یہاں پہ اپنی گورنمنٹ بھی انسٹال کر دی, سوویتس نے یہاں پہ اپنے ٹروپس کو بٹھا بھی دیا, سوویتس نے یہاں پہ اپنے بیس بنا بھی دیے. یہ تو تھوڑا تھوڑا ہٹ اینڈ رن کی ٹیکٹکس اپلائی کر کے اس وقت جو مجاہدین تھے انہوں نے یہ کام شروع کیا. تب پاکستان بھی وار میں انٹر نہیں ہوا تھا, تب یو ایس اے بھی وار میں انٹر نہیں ہوا تھا. لیکن انٹرسٹنگلی جو داؤد تھا, کنگ داؤد جو ہے وہ پاکستان سے ڈیورنٹ لائن کے اوپر جو ہے وہ کنسرنس کی وجہ سے, ڈیورنٹ لائن کے اوپر ڈس ایگریمنٹ کی وجہ سے, داؤد کا جو کلیم تھا وہ یہ تھا کہ جو پشتونستان ہے یا جو پختونستان ہے, یا اس وقت سرحد کا جو پروونس ہے اور آج کا کے پی کا پروونس ہے, اور دوسری طرف جو بلوچستان کا ایریا ہے, یہ افغانستان کا پارٹ ہیں. اور افغانستان کا پارٹ ہونے کی وجہ سے یہ جو ہے یہ سوویت یونین کی ٹیریٹری کا پارٹ بننے چاہیے, یہ افغانستان کی ٹیریٹری کا پارٹ بننا چاہیے. پاکستان کو اس کے اوپر جو ہے وہ شدید اعتراض تھا, اور اسی کانٹیکس میں پاکستان نے اس وقت افغانستان سے کچھ جو مدرسے کے طلباء یا ارلی ینگ ایج میں کچھ طلباء تھے ان کو یہاں پہ بلایا, اور مدرسہ حقانیہ اکوڑا ہٹک میں ان کو سمیع الحق صاحب ان کے انڈر جو ہے ان کو ٹریننگ دلوائی گی. اب وہ ٹریننگ جو ہے وہ ریلیجس ڈاگمیٹک اور آئیڈیالوجیکل ٹریننگ بھی تھی, اور وہ ساتھ آرمز کی ٹریننگ بھی تھی, وہ ساتھ ملٹری ٹریننگ بھی تھی. اور انٹرسٹنگلی جن لوگوں کو ٹریننگ دی گئی ان میں گلبدین حکمت یار بھی تھا, اور ان میں احمد شاہ مسعود بھی تھا, جو کہ بعد میں افغانستان کی جنگ کا ایک بڑا ہیرو بن کے ابھرا. افغانستان کی جنگ میں ایک بڑا نام آیا اس کا, افغانستان کی ریزسٹنس میں اس نے اپنا نام پیدا کیا.
तो खैर ये वो कॉन्टेक्स्ट था। अब जो सोवियत यूनियन का काउंटर रेवोल्यूशन स्ट्रेटजी क्या थी, सोवियत यूनियन ने इसके जवाब में इन्वोक की ब्रेजनेव डॉक्ट्राइन, ये 1968 से ऑनवर्ड चल रही थी, और इसी के अंडर सोवियत यूनियन ने कहा कि कोई भी कम्युनिस्ट गवर्नमेंट अगर उसका फॉल होता है तो ऐसा काउंटर रेवोल्यूशन हम उसको सपोर्ट प्रोवाइड करेंगे। सेंट्रल एशियन रिक्रूट्स को जो है वो उन्होंने भेजा। अगेन ये मुस्लिम्स थे जिनकी मैं बात कर चुका हूं। मुस्लिम्स रेजिस्टेड टू फाइट देयर ब्रेदरन, ऑब्वियसली मुसलमान थे तो अफगान मुसलमानों से नहीं लड़ना था उन्होंने। सोवियत यूनियन ने बाद में यह किया कि उन्होंने अपनी आर्मी को रिकम्पोज कर दिया, और फिर जो है वो जो स्लेव्स थे, जो स्लोवाकिया के जो लोग थे, वहां से जो है वो ट्रुप्स जो है उन्होंने वापस भेजे यहाँ पे। यानी जो मुस्लिम्स थे, जो मुस्लिम कंपोनेंट ज्यादा था, उनको उन्होंने पुल आउट कर दिया और अपने ट्रुप्स जो है वो दोबारा से नए ट्रुप्स भेजे। यूएसए का रिएक्शन जो है वो इनिशियल ईयर्स में इतना ज्यादा फायरी रिस्पॉन्स नहीं था, बल्कि 79-80 में जब पाकिस्तान ने मुजाहिदीन को सपोर्ट देना शुरू कर दी, वार्म वाटर्स थ्योरी का आपने पढ़ा होगा। वार्म वाटर्स थ्योरी की थिंकिंग जो थी वो पाकिस्तान की उस वक्त की स्ट्रेटेजिक थिंकिंग थी। वार्म वाटर थ्योरी ये थी कि जो अफगानिस्तान के बाद, अगेन देख लें, एक हिस्टोरिकल चेन बिल्ड करें। उससे पहले यूएसएसआर सेंट्रल एशियन स्टेट्स के ऊपर कब्जा करता आ रहा है, फिर उसने नेक्स्ट जो हिट लगाई वो अफगानिस्तान को लगाई। उसके बाद वार्म वाटर थ्योरी के अंडर थिंकिंग ये जा रही थी कि उसके बाद ये कब्जा करेंगे पाकिस्तान के ऊपर, और ये गवादर तक या पाकिस्तान के जो पानी है साहिलों तक, वहां तक रसाई हासिल करेंगे। और सोवियत यूनियन इस तरीके से जो है वो पर्शियन गल्फ तक एक्सेस हासिल करना चाहता है, क्योंकि सोवियत यूनियन के पास अपने वार्म वाटर्स नहीं है। सोवियत यूनियन के जो वाटर्स थे वो कोल्ड वाटर्स थे, तो वार्म वाटर्स की पोर्ट्स तक एक्सेस हासिल करने के लिए, ताकि अपने ग्लोबल एनर्जी पॉलिटिक्स के ऊपर सोवियत यूनियन अपना इन्फ्लुएंस एक्सरसाइज कर सके और पर्शियन गल्फ में यूएसए को कंस्ट्रेन कर सके। इस वजह से जो है वो पाकिस्तानियों को लगा, या उस वक्त हमारे जो लीडरशिप थी ज़ियाउल हक के अंडर, उनको लगा कि सोवियत यूनियन जो है वो कब्जा करना चाहता है पाकिस्तान के ऊपर। तो वार्म वाटर थ्योरी के अंडर पाकिस्तान पहले से जो है वो अपना रिस्पांस स्टार्ट कर चुका था। दूसरी बात यह है कि जो यूएसए था, उनको वियतनाम वॉर में 1960s में जब वियतनाम वॉर स्टार्ट हुई तो यूएसए ने इंटरवीन किया, लेकिन कंसिस्टेंटली वहां पर यूएसए का लॉस हुआ। और जब बॉडी बैग्स यूएसए में पहुंचने लगे तो उन बॉडी बैग्स के पहुंचने के बाद यूएसए में पब्लिक ओपिनियन वियतनाम वॉर के खिलाफ हो गया। वियतनाम वॉर के खिलाफ जब पब्लिक ओपिनियन हुआ तो यूएसए को वियतनाम से फिर अपने ट्रूप्स को निकालना पड़ा, और उसके बाद फिर साउथ वियतनाम जो है वो नॉर्थ वियतनाम के आगे फॉल कर गया। वियतनाम के फॉल के बाद वियतकॉन्ग जीत गए, वहां पे कम्युनिस्ट गवर्नमेंट जीत गई। तो ये सोवियत यूनियन के लिए एक कोल्ड वॉर में एक बड़ा विन था यूएसए के ऊपर। और उसी कॉन्टेक्स्ट में 70s में मैंने बात की कि यूएसए का ओवरऑल मोरल जो था वो लो था। फिर 1979 में होस्टेज क्राइसिस हुए ईरान में 1979 का इस्लामिक रेवोल्यूशन आता है, वहां पर भी यूनाइटेड स्टेट्स को ज़लालत मिलती है। सेकेंड ऑयल शॉर्टेज ऑफ डेकेड 1973 के बाद 1979 में सेकेंड ऑयल शॉर्टेज की वजह से अगेन यूएसए फिर हिट होता है, क्योंकि यूएसए की इकोनॉमी, इंडस्ट्री ऑयल के ऊपर बहुत ज़्यादा डिपेंड कर रही थी। सीआईए ने इसको ये लिया, इस तरह से लिया कि सीआईए की थिंकिंग भी यही थी कि ये पर्शियन गल्फ तक एक्सेस हासिल करना चाहते हैं और जो मिडल ईस्ट के ऑयल के रिजर्व्स हैं उनके ऊपर कब्जा करना चाहते हैं। सीआईए ने इसको कम्युनिज्म की एक्सपेंशन की एक वेव के तौर पर ही लिया। अपनी नेक्स्ट वीडियो में हम इसी टॉपिक को, हिस्ट्री के ऊपर ही बात करेंगे। हम यूएसए की स्ट्रैटेजी के ऊपर बात करेंगे और उस पास्ट को प्रेजेंट के साथ हम जो है वो लिंक करने की कोशिश करेंगे, और हम ये देखने की कोशिश करेंगे कि किस तरह से कोल्ड वॉर एंड हुई, किस तरह से अफगानिस्तान में जंग खत्म हुई, किस तरह से अफगानिस्तान में तालिबान का राइज हुआ, और ग्लोबल वार ऑन टेरर तक बात कैसे पहुंची। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।